बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तालिबान हुकूमत और चीन के दरमियान पहला बैनुल अक़वामी मुआहदा तय पा गया है। तेल निकालने के हवाले से तालिबान हुकूमत ने चीन के साथ ये बड़ा मुआहदा किया है। बदले में अफगानिस्तान की मईशत को मजबूत किया जाएगा और तेल पर खुद इन्हिसारी में तालिबान का इजाफा होगा। चीन शुरू में तालिबान के साथ बड़े मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा था, जबकि एक लंबे अरसे के बाद चीन और तालिबान के ताल्लुकात में एक नया मोड़ आया है और इस नए मोड़ के मौके पर चीन ने तालिबान के साथ एक बड़ा मुआहदा किया है। इसकी तफसील क्या है, नीज चीन और तालिबान के आइंदा आने वाले वक्त में किस तरह के ताल्लुकात हो सकते हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, तालिबान की हुकूमत एक बरस बाद भी अफगानिस्तान में आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार थी। इस सूरत हाल ने चीन को अफगानिस्तान में एक बड़ा प्लेयर बनने का मौका फराहम किया। आलमी बरादरी काबुल के नए हुक्मरानों पर अफगानिस्तान के तमाम लिसानी और नस्ली गिरोहों की नुमाइंदा हुकूमत के क़याम, ख़वातीन के हुकूक और बिलखुसूस तालीम और रोज़गार तक रसाई की आज़ादी जैसे इस्लाहात के नफाज के लिए जोर देती रही है। चीन भी इन मुतालिबात की तायीद करता है, लेकिन साथ ही चीन ने तालिबान हुकूमत से अपने सिक्योरिटी तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के एवज़ तामीर और तरक्की में मुआवनत और मुआशी इमदाद जैसे वादे भी कर रखे हैं। चीन को खास तौर पर अफगानिस्तान में मौजूद इगोर मुसल्लह ग्रुप्स की जानिब से अपने मफादात को ज़द पहुंचने का खदशा है और ख़ास तौर पर अपने खित्ते में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से मुतालिक इन ग्रुप से खतरात का सामना है। अफगानिस्तान में अशरफ गनी की हुकूमत के खात्मे से कबल चीन के इसके साथ करीबी ताल्लुकात थे। चीन की दरखास्त पर अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज इगोर मुसल्लह ग्रुप्स के खिलाफ कार्रवाइयां और उनकी सरगर्मियों की निगरानी भी करती थी, लेकिन जैसे ही गुज़श्ता बरस अगस्त में तालिबान इक़्तिदार में आए तो चीन ने उनसे भी अपने ताल्लुकात इस्तेवार किए, क्योंकि वो अफगानिस्तान में आने वाली तब्दीली के बाद खित्ते में अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना चाहता है। नाज़रीन इकराम, दुनिया के किसी मुल्क ने अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत की कानूनी हैसियत को अब तक तस्लीम नहीं किया। माजी में हुकूमत को मिलने वाली करोड़ों डॉलर की इमदाद भी रुक चुकी है। अफगानिस्तान के अरबों डॉलर के रियासती असासे मुंजमद हैं, जबकि इक़्तिसादी पाबंदियों के बायस मुल्की मईशत मुकम्मल तबाही के दहाने पर है। इन हालात में तालिबान चीन की सरमायाकारी और माली इमदाद हासिल करने के लिए मुसलसल कोशिशों में मसरूफ है। अब तकरीबन 1.5 से 2 साल के तवील अरसे के बाद ये कोशिश फ्रूटफुल हुई है और अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत ने मुल्क के शुमाली इलाके दरियाए आमू के करीब तेल निकालने के लिए चीन के साथ पहला बैनुल अक़वामी मुआहदा किया है। तालिबान मुआहदे पर दस्तखत तकरीब में तालिबान हुकूमत के नायब वज़ीर आज़म बराए मुआशी उमूर मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ने कहा कि इससे अफगानिस्तान की मईशत मजबूत होगी और तेल पर खुद इन्हिसारी में इजाफा होगा। तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा कि ये मुआहदा 25 साल के लिए चीन की तेल और गैस कंपनी के साथ किया गया है, जो सरकारी कारपोरेशन का हिस्सा है। तर्जुमान के मुताबिक 4,500 किलोमीटर के इलाके से तेल निकाला जाएगा। तेल निकालने की यौमिया मिकदार 1,000 से 2,000 किलोमीटर तक बढ़ाई जाएगी। उन्होंने कहा कि चीनी कंपनी साल में 15 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी करेगी, जो अगले 3 साल में बढ़कर 54 करोड़ डॉलर हो जाएगी। उनका कहना था कि मंसूबे में तालिबान हुकूमत को 20% की शराकत दारी हासिल है, जो बढ़कर 75% हो सकती है। तालिबान तर्जुमान ने मजीद कहा कि तालिबान को 25 साला मुआहदे से 15% रॉयल्टी भी हासिल होगी। उनका कहना था कि दरियाए आमू से निकलने वाला तेल अफगानिस्तान में रिफाइन किया जाएगा। इस तरह अफगानिस्तान जल्द तेल के हवाले से खुद कफील हो जाएगा। मंसूबे के जरिए 3,000 अफगानों को मुलाजमत मिलने का इम्कान भी है। नाज़रीन कराम, तालिबान और चीन के दरमियान इस बड़े मुआहदे की एक मुकम्मल तारीख है। पिछले साल अप्रैल में चीन ने तालिबान को बीजिंग में अफगानिस्तान का सफारत खाना खोलने की इजाज़त दी थी।
حالیہ مہینوں میں افغانستان میں چینی سفارت خانے کے اہلکار اور چین کی سرکاری کمپنیوں کے نمائندوں نے طالبان حکومت کے وفاقی اور صوبائی نمائندوں سے سرمایہ کاری اور تعمیر نو سے متعلق منصوبوں پر بات چیت بھی کی ہے۔ پچھلے سال جب زلزلہ آیا تھا تو چین نے $80 لاکھ کی انہیں مدد فراہم کی تھی۔ پھر جو تاشقند میں ایک خاص کانفرنس ہوئی تھی تو بیجنگ پورے افغانستان میں بین الاقوامی ریلوے نظام کی تعمیر کے لیے بھی مدد کا وعدہ کر چکا ہے۔ اس نظام کے ذریعے افغانستان، ازبکستان اور پاکستان کی بندرگاہوں سے افغانستان کا یہ حصہ منسلک ہو جائے گا۔ ماہرین کا خیال ہے کہ افغانستان کے دیگر پڑوسیوں کی طرح چین بھی سفارتی سطح پر طالبان کی حکومت کو تسلیم کیے بغیر محتاط انداز میں ان کے ساتھ تعلقات آگے بڑھا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، امریکہ کے انخلاء کے بعد افغانستان میں اپنا اثر و رسوخ پیدا کرنے سے زیادہ چین ایغور مسلح گروپس کے حملوں کے بارے میں فکر مند ہے۔ چین ترکستان اسلامک پارٹی جسے TIP کو اپنے مغربی صوبے سنکیانگ میں بدامنی کا ذمہ دار قرار دیتا ہے اور اس کے پرانے نام ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ ہی سے تنظیم کا حوالہ دیتا ہے، اور یہ تنظیم ایغور آبادی کو چین سے آزاد کرانے کے لیے کوشاں ہے اور اس کے لیے چینی مفادات کو نشانہ بناتی رہی ہے۔ طالبان نے 1996 سے 2000 کے دوران اپنی حکومت میں چین سے برسر پیکار ایغور گروپس کو افغانستان میں ٹھکانے بنانے کی اجازت دی تھی۔ TIP القاعدہ کی قیادت میں بننے والے اس کثیر قومی جہادی تنظیموں کے اتحاد میں شامل تھی جس نے گزشتہ برس امریکہ کے انخلاء کے بعد افغانستان کے زیادہ تر علاقوں پر قبضہ کرنے میں طالبان کی مدد کی۔ ماہرین کے نزدیک چین کو اس بات کا ادراک ہے کہ کابل کے نئے حکمرانوں کو ایغور جنگجوؤں کی افغانستان سے بے دخلی کے لیے قائل کرنا آسان نہیں ہے، تاہم طالبان تواتر سے یہ پیغام بھی دہرا رہے ہیں کہ وہ افغانستان کی سرزمین کو کسی ملک کے خلاف حملوں کے لیے استعمال ہونے کی اجازت نہیں دیں گے۔ حال ہی میں طالبان وزیر خارجہ امیر خان متقی نے ایک بار پھر یقین دہانی کراتے ہوئے کہا ہے کہ امارات اسلامی افغانستان اپنے کسی رکن یا بشمول القاعدہ کسی فرد یا گروہ کو افغانستان کی سرزمین سے دوسروں کی سلامتی کے لیے خطرات پیدا کرنے کی اجازت نہیں دے گی۔ ناظرین اکرام، افغانستان میں داعش سے منسلک گروپ اسلامک اسٹیٹ خراسان کی بھی بڑھتی ہوئی قوت جو ہے وہ چین کی پریشانی کا باعث ہو سکتی ہے، کیونکہ اس گروپ کے چین پر حملوں میں بتدریج پچھلے سالوں میں اضافہ ہوا ہے۔ امریکہ کے انخلاء کے بعد ISKP نے خود کو افغانستان میں بچ جانے والی آخری جہادی تنظیم کے طور پر پیش کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ تنظیم نہ صرف نئے حامیوں کی بھرتی کے لیے طالبان پر توجہ مرکوز کر رہی ہے بلکہ دیگر قومیتوں اور نسلی گروہوں کی جہادی تنظیموں اور علیحدگی پسند تحریکوں کی جانب بھی متوجہ ہے۔ ماضی میں اشرف غنی کی حکومت پر پاکستان میں چین کے BRI منصوبوں اور چینی شہریوں پر حملے کرنے والے تحریک طالبان پاکستان اور بلوچ علیحدگی پسند تنظیموں جیسے گروپس کی پشت پناہی کا الزام لگایا جاتا تھا۔ اسلام آباد اور بیجنگ کو امید تھی کہ افغانستان میں طالبان کے کنٹرول کے بعد بلوچ عسکریت پسندوں کا خطرہ کم ہو جائے گا، لیکن کابل پر طالبان کے قبضے کے 5 دن بعد بلوچ لبریشن آرمی نے گوادر میں چینی ورکرز کو لے جانے والی گاڑی کو نشانہ بنایا تھا۔ پھر اس کے بعد حالیہ برسوں میں پچھلے برس میں چینی اساتذہ کے اوپر کراچی یونیورسٹی کے اندر بھی حملے ہوئے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ان تمام حملوں کو روکنے کے لیے اور ان تمام تر ماحول کو بہتر بنانے کے لیے چین نے طالبان کے ساتھ اب ایک نیا معاہدہ کر لیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔